हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे ही होंगे, खैरियत से होंगे। आए दिन शियाओं के खिलाफ कुछ न कुछ फतवे निकलते रहते हैं और उनके खिलाफ उल जलूल बयान भी दिए जाते हैं। जैसे कि हमने कुछ दिन पहले एक वीडियो देखी थी जिसका टाइटल था कि शिया राफजी हैं, उनकी जबानें काट दो। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो आप मेरे चैनल पर जाकर वो वीडियो जरूर देख लीजिएगा। आज का हमारा टाइटल भी कुछ ऐसा ही है, शिया के खिलाफ जिहाद करना सबसे ज्यादा अफजल है। सोचिए, ऐसा करने को अल्लाह ताला ने कहा है? नहीं। कुरान मजीद में ऐसा लिखा है? नहीं। तो हम कौन होते हैं किसी के बारे में इस तरीके की बातें करने वाले या किसी को कत्ल करने का हुक्म देने वाले? हमारे जो शिया भाई हैं वो हमसे अलग नहीं है, वो भी इस्लाम को उसी तरीके से फॉलो करते हैं जिस तरीके से हम लोग करते हैं। किसी का मुसलमान होने का हक हम नहीं छीन सकते, क्योंकि एक मुसलमान को ये हक अल्लाह ताला ने दिया है कि वो मुसलमान है। वीडियो में हम एक इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब का इस बारे में बयान सुनेंगे कि वो इस बारे में क्या कहते हैं। तो वीडियो को हो सके तो आप पूरी देखने की कोशिश कीजिएगा। जो कि किसी मौलवी साहब ने, मैं उनका नाम नहीं लूंगा, पारा चिनार में रिकॉर्ड किया, जहां पे उनका बयान था, और इंतहाई माजरत के साथ कैमरे में कह रहा हूं, उनका बयान ये था कि अहले तशय्युअ के खिलाफ, शिया के खिलाफ न सिर्फ जिहाद करना दुरुस्त है, उनका, मेरा नहीं कहना, उनका कहना है, बल्कि उन्होंने ये करार दिया कि ये जिहाद अकबर है। इस पर आपकी राय चाहता हूं कि ये क्या मामला है, क्या ये बात दुरुस्त है या ये बात जो है किसी कुरान हदीस की रोशनी में, तारीख की रोशनी में साबित होती है, या हकीकत इसके बिल्कुल उलट है? आप देखें जी, इस तरह के जो जज्बाती रवैये हैं, इन्होंने ही तो हमारी नेशन का बेड़ा गर्क किया है। और ये लोग इल्म से बिल्कुल नावाकफियत रखते हैं, इन्हें बिल्कुल नहीं पता। आपने तो अहले तशय्युअ का जिक्र किया ना, ये अहले सुन्नत में भी जो तीन बड़े बड़े फिरके इस वक्त मशहूर हैं सब कॉन्टिनेंट में, बरेलवी, देवबंदी और अहले हदीस, तीनों का एक दूसरे के बारे में यही ख्याल है। ये सिर्फ अहले तशय्युअ को सिंगल आउट नहीं किया हुआ। वहाँ जो पारा चिनार में मुकाबला है वो अहले तशय्युअ वर्सेस देवबंद फिरका है। तो देवबंद फिरका, वो खुद उस फिरके को इमाम अहमद बरेलवी साहब ने, जिनके मानने वालों की तादाद देवबंद से भी ज्यादा है पाकिस्तान में, उन्होंने इस्लाम से खारिज किया हुआ है। जो खुद इस्लाम से निकले हुए लोग हैं वो किसी दूसरे को क्या निकालेंगे? ये मैं एक तफन्नुन के तौर पे बात कर रहा हूँ। इन बेचारों की औकात ही कोई नहीं है, और ये हमारी कोई जज्बाती गुफ्तगू नहीं है। 1905 में अहमद बरेलवी साहब ने किताब लिखी हुसामुल हरमैन। उसमें उन्होंने उस वक्त जो उलमाए देवबंद थे बड़े बड़े चार, और 5वें नंबर पे उन्होंने गुलाम अहमद कादियानी को शामिल करके उन पे कुफर के फतवे दिए। और उस वक्त के जो हरमैन के उलमा थे उनसे उन्होंने बकायदा तकरीज लिखवाई कि ये लोग सब के सब इस्लाम से निकल चुके हैं। और वो किताब जब मंजर आम पर आई तो फिर देवबंद के लिए मुश्किल हो गई। इन्होंने फिर वहाँ अरब की सरजमीन में राब्ते किए। उस वक्त वहाँ पे सूफियों की हुकूमत थी, आजकल तो वहाबी फिरके की है। तो फिर उन्होंने 26 क्वेश्चन इनको भेजे कि आप बताएं, आप पे तो इल्ज़ाम है कि आप वहाबी हैं और आप दीन छोड़ चुके हैं। तो उन्होंने इसके जवाब में अल मुहन्नद अल मुफन्नद लिखी। उस किताब का नाम था हरमैन की तलवार। ये तलवार से नीचे बात नहीं करते। तो जवाब में उन्होंने लिखा अल मुहन्नद अल मुफन्नद, हिंद की तलवार एक सिठियाए हुए पागल बाबे के ऊपर, और वो उन्होंने अहमद बरेलवी साहब को कहा। उन्होंने इनको काफिर करार दिया। इन्होंने जवाब में कहा कि अहमद बरेलवी और इनकी पूरी जमात एक शैतानी लश्कर है जो हम पे हमलावर हो गया, जिस तरह अंबिया के ऊपर शयातीन हमलावर होते थे। तो ये एक दूसरे को निकाले बैठे हुए हैं। ये 1905 की बात कर रहा हूं, आज तो हम बैठे हुए हैं 16 जुलाई 2023 के दिन। तो ये एक दूसरे को निकाले हुए, हालांकि दोनों हनफी हैं, दोनों सुन्नी हैं, एक ही इमाम हनीफा के मानने वाले हैं, उनकी जायज औलाद है, हम नाजायज औलाद नहीं कहते। ये एक दूसरे को इस्लाम से निकाले में। और फिर उस अल मुहन्नद अल मुफन्नद में उलमा देवबंद ने कहा कि आप हमें वहाबी कह रहे हैं, हम तो मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब और उनकी पूरी जमात को खवारिज समझते हैं। उनको भी निकाल दिया उसमें से। आज चंदों की वजह से इकट्ठे हैं, जो आपको नजर आ रहा है, चंदों की वजह से, वरना ये इन प्रिंसिपल एक दूसरे को मुसलमान नहीं समझते। तो अगर ये शिया के बारे में ऐसा कॉन्सेप्ट रखते हैं तो जाहिर है कि ये बाकियों को भी कोई स्पेस नहीं देते जो अपने करीबी हैं, इनको कहां से देंगे? हाँ, इस्लाम में आप इस तरीके से तकफीर किसी की नहीं कर सकते। इस्लाम में दाखिल करने के लिए जो चीजें किसी से मनवाई जाती है ना, जब तक उन चीजों का इनकार ना करे वो इस्लाम से नहीं निकलेगा। और वो चीज कौन सी है? अल्लाह, रसूल और कुरान और आखिरत। ये बुनियादी तीन अकायदे हैं, अकीदे तौहीद, रिसालत और आखिरत। बाकी सारी इसकी कोरोलरीज है। बाकी जो सहाबा किराम की बुनियाद के ऊपर जो इख्तलाफात हैं, सैयदना अली या सैयदना अबू बकर के हवाले से सुन्नी शिया कन्फ्लिक्ट है, इससे कोई इस्लाम से नहीं निकलता। ज्यादा से ज्यादा आप कह सकते हैं कि मैं ये राय के साथ एग्री नहीं करता। इस्लाम से नहीं आप निकाल सकते। इस्लाम तो इतना सेंसिटिव है इस तकफीर के मसले में कि बुखारी और मुस्लिम दोनों में हदीस है। उसामा इब्न ज़ैद कहते हैं कि एक जंग के दौरान जब दू बदू लड़ाई हुई तो काफिर मेरी तलवार के नीचे जैसे आया उसने कलमा पढ़ दिया। मैंने फिर भी इस गुमान से उसे कत्ल कर दिया कि उसने डर के पढ़ा है, लेकिन मुझे बाद में कलक हुआ इसका दिल में
تو کسی دن میں نے نبی اسلام کا موڈ ٹھیک دیکھتے ہوئے یہ آپ کے سامنے مقدمہ رکھا کہ یا رسول اللہ اس طرح مجھ سے میدان جنگ میں ہوا تھا. تو آپ نے فرمایا جب اس نے کلمہ پڑھ دیا تھا تم نے اسے کیوں قتل کیا؟ تو انہوں نے کہا یا رسول اللہ اس نے ڈر کے کلمہ پڑھا تھا. آپ نے فرمایا تو نے اس کا دل چیر لیا تھا کہ وہ ڈر کے پڑھ رہا ہے یا بغیر ڈر کے پڑھ رہا ہے؟ اسامہ تو کیا کرے گا جب وہ شخص قیامت کے دن اللہ کی بارگاہ میں تیرے خلاف مقدمہ قائم کرے گا کہ تو نے ایک مسلمان کو قتل کر دیا. اور نبی علیہ السلام یہ جملہ ریپیٹ کرتے رہے اسامہ تو کیا کرے گا، اسامہ تو کیا کرے گا، اسامہ تو کیا کرے گا. اور حضرت اسامہ ابن زید کہتے ہیں میرے دل میں خواہش ہوئی کاش آج سے پہلے میں کافر ہوتا، آج ہی میں کلمہ پڑھ کے مسلمان ہوتا، یہ گناہ تو مجھ سے دھل جاتا کہ میں نے اتنا بڑا جرم کیا کہ کلمہ گو کو مار دیا. اچھا میدان جنگ میں عین ممکن ہے اس نے ڈر کے ہی پڑھا ہے، لیکن نبی الاسلام بینیفٹ آف ڈاؤٹ یہ بھی دیتے ہیں کہ اگر کوئی جان بچانے کے لیے بھی کہہ دے رہا میں مسلمان ہوں تو آپ نے اس کے اوپر تلوار نہیں اٹھانی. اس حوالے سے جو میدان جنگ میں، ویسے تو کافر کو بھی دنیا میں رہنے کا حق ہے، یہ میدان جنگ کی بات ہو رہی ہے. تو یہاں پہ اہل تشیع اگر یہ لوگ سمجھتے ہیں کہ کافر ہے تو میں ان دیوبند سے، بریلویوں سے، اہل حدیث سے کہوں گا کہ سب سے پہلے سعودی حکومت کے سامنے پروٹیسٹ کریں کہ شیعہ کو وہاں مکہ مدینہ آنے کی اجازت کیوں دے رہے ہیں؟ وہاں تو حرمین کی سرزمین میں کافر نہیں آ سکتا. اور سب سے زیادہ ریونیو جنریٹ جو کر رہی ہے نا سعودی ایئر لائن وہ ایران سے کر رہی ہے، کیونکہ وہ ان کے جو سب سے زیادہ گاہک آتے ہیں نا وہاں پہ عمرہ کرنے کے لیے وہ ایران کے لوگ ہیں. اور ایران میں ایک کلچر ہے چونکہ اسلامک، وہاں پہ جو بچوں کی گرمیوں کی چھٹیاں بھی ہوتی ہیں نا اس میں بھی وہ عمرہ کرنے کے لیے جاتے ہیں. تو سعودی ایئر لائن نے ان کو اسپیشل پیکیجز آفر کیے ہیں. ان کی اکانومی ایران کے اوپر چل رہی ہے تو وہ کافر ہے تو ان پہ پابندی کیوں نہیں لگاتے؟ یہ وہ ہے اینٹی وینم، پھکی نہیں پھکا الزامی جواب کے بجائے یہ کہ آپ شیعہ کے اوپر فتویٰ دو. سعودی حکومت جن سے ریال لے کر کھا رہے ہو نا، ٹھیک ہے، جن کے چندوں پہ تم نے یہاں پہ بدماشی کے اڈے قائم کیے ہیں اور تکفیری جماعتوں کو یہاں پہ پروموٹ کر رہے ہو، ان کے پیسے سے پروکسی وار یہاں سنی شیعہ کی ضیاء کے دور میں شروع ہوئی. تو جن سے چندے لے کے کھا رہے ہو سب سے پہلے ان کے خلاف جہاد کیوں نہیں کرتے؟ یہ اینٹی وینم کے طور پہ میں بات کر رہا ہوں کہ وہ تو انہیں مسلمان سمجھتے ہیں اور تم اتنے جاہل ہو کہ یہاں دور بیٹھ کے جہاں پہ دین جو ہے وہ انڈائریکٹلی آیا گوالوں کے ذریعے اور جہاں ڈائریکٹ دین آیا ہے مکہ مدینہ میں وہ تو ان کو مسلمان ہی سمجھتے ہیں. بڑی آپ نے تو واقعی ایسا اینٹی وینم دیا ہے کہ میں خود ہی لیا ہوں. ہاں جی، یہ اینٹی وینم یہیں سے ملے گا، یہ جیلوں کے اس دربار سے ملتا ہے جہاں کوئی قبر نہیں ہے، یہ اللہ کی درگاہ ہے الحمدللہ توحید کی. جو لوگ اللہ کے خلاف جا کر اپنا قانون دنیا میں بنانے کی کوشش کرتے ہیں تو انہیں یہ غلط فہمی اپنی دور کر دینی چاہیے، کیونکہ یہ اللہ کا قانون ہے، یہ دنیاوی قانون نہیں ہے جسے آپ بدلنے کی کوشش کر رہے ہو. یہ اللہ کا قانون ہے جسے کوئی بدل ہی نہیں سکتا. میں تو یہ سمجھتی ہوں کہ جو لوگ اس طریقے کے بیان دیتے ہیں، جو مولوی اس طریقے کی باتیں کرتے ہیں، تو انہیں اپنے اندر پنپ رہی ان برائیوں کو ختم کرنے کے لیے اپنے آپ سے جہاد کرنے کی زیادہ ضرورت ہے. ایسے لوگوں کی وجہ سے ہی ہر مذہب میں جہاد لفظ کو کچھ اور ہی شکل دے دی گئی ہے، اور اس سے یہ بھی ظاہر ہوتا ہے کہ انہیں افضل لفظ کا مطلب نہیں معلوم ہے. افضل لفظ کا یہ مطلب ہوتا ہے جو ہمارے شیعہ بھائی فلسطین بھائی بہنوں کے لیے کر رہے ہیں، ان کی وہاں پر مدد کر رہے ہیں، ان کی ہیلپ کر رہے ہیں. لیکن ایسے مولویوں سے تو ایسی امید کر ہی نہیں سکتے، کیونکہ ایسے مولوی جو ہوتے ہیں وہ نہ تو خود اچھا کام کرتے ہیں، نہ ہی وہ کسی کو اچھا کام کرتے دیکھ سکتے ہیں. تو یہی کہہ سکتے ہیں کہ جو لوگ اس طریقے کے بیان دیتے ہیں ان کا اندر کا جو ضمیر ہوتا ہے نا وہ مر چکا ہوتا ہے. اس بارے میں آپ کی کیا رائے ہے مجھے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا. چلیے ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.